साबिर शाकिर साहब, एक्सपेक्टेड थे यही नताइज? जी बिल्कुल, नताइज तो यही थे और यही मुतवक्के नताइज थे। बस खदशा सिर्फ ये था कि इनको तब्दील करने की कोशिश की जाएगी और ये तब्दील करने का जो खदशा था उसी पे सारा इन्हिसार था, क्योंकि अदरवाइज तो जो जितने भी सर्वेज हुए, सरकारी, गैर सरकारी और पॉलिटिकल, नॉन पॉलिटिकल, जितने भी आए, ऑफिशियल, अनऑफिशियल, उसमें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 16 सीटों पे उन जीत रही थी। तो उसमें बस ये एक बेहतरी हुई है, रात गए कि अगर उसमें था, एक प्लान था कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 9-10 सीटें दे के खुश कर दिया जाएगा, उसके बाद कुछ इंडिपेंडेंट्स को और कुछ मुस्लिम लीग नवाज को तो नंबर पूरे कर दिए जाएंगे शहबाज के, हमजा के। लेकिन रात फिर 4 विकेटें गिर गईं मुस्लिम लीग नवाज की। उसके बाद फिर मजीद ये परेशानी लाहक हुई और वो मार्जिन जो है वो पूरा करना काफ़ी मुश्किल था और फिर रात गए, फिर यही मेरा ख्याल है फैसला हुआ कि जो लेकिन धांधली के तो सारे तहफुजात, खदशात वो तो गलत साबित हुए ना। जो इमरान खान साहब को था कि धांधली होनी है, इस धांधली के बावजूद हम जीतेंगे, ये धांधली रोकी गई या धांधली की कोशिश हुई नहीं दूसरी तरफ से? नहीं, धांधली तो हमने आज देखा ना कि धांधली में तो बहुत सारे जो जिंदा है वो मुर्दा करार पा गए और मुर्दा जो जिंदा हो गए। वोट जो है वो दूसरे हलकों में, दूसरी यूनियन काउंसिल में फेंक दिए गए, इंतखाबी फरिश्तों में रद्दोबदल हुआ, शहबाज गिल की गिरफ्तारी, जमशेद चीमा की गिरफ्तारी, पोलिंग बूथ उल्टाए जाने, ये सारा कुछ तो ताकत तो इस्तेमाल होती रही। लेकिन इस सब के बावजूद भी नताइज को तब्दील करना बहुत नामुमकिन हो चुका था और फाइनली जब मलक अहमद खान साहब ने मैसेज कन्वे किया, वो बेसिकली मैसेज था कि अब बेहतर है कि नताइज कबूल कर लिए जाएं और कोई रद्दोबदल ना की जाए। तो मलक अहमद खान साहब का बेसिकली वो बुनियादी तौर पे वो एक पैगाम था, वो पैगाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नहीं था, वो बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए और रिटर्निंग ऑफिसर्स और प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के लिए था कि अब कोई गड़बड़ ना की जाए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि हालात सबको नज़र आ रहे थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तैयारी भी की हुई थी। इसलिए ये तमाम तर कोशिशों के बावजूद, तमाम तर स्पॉट फिक्सर्स और ये सब के बावजूद ये नतीजा आना, मेरा ख्याल है पाकिस्तान के अवाम की जो है वो विक्ट्री हुई है और जो एक हर शख्स को जो नज़र आ रहा था रिजल्ट वही आया है, उसमें रद्दो बदल नहीं किया गया एंड टाइम पे आके। इमरान खान इसका मतलब कामयाब हो गए, अवाम में अपना बयानिया उनको समझ आ गई है इमरान खान के बयानिए की। इसके अलावा महंगाई भी एक बहुत बड़ा फैक्टर था। आपको लगता है कि अगर 2-4 महीनों में इंतखाबात, आम इंतखाबात की तरफ जाते हैं तो सिचुएशन ऐसी रहेगी, एक मूड सेट हो चुका है जनरल इलेक्शंस का? बिल्कुल, अब तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई दो राय है नहीं। पंजाब में 20 सीटों पे इलेक्शन होना और उसमें कितने बड़े मार्जिन के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जीतना, तो इसके अलावा कोई और है नहीं। और इसीलिए अब आम इंतखाबात पहले भी यही सब कह रहे थे, सिर्फ इमरान खान साहब ही नहीं, सारे ही कह रहे थे कि इलेक्शन की तरफ जाया जाए, वही इस मुल्क को क्राइसिस से निकाल सकता है, कशीदगी ख़त्म कर सकता है। और अब मेरा ख्याल है कि सबको समझ आ रही होगी और अब आम इंतखाबात की तरफ ही जाया जाएगा। अदरवाइज तो साबिर शाकिर साहब, ये पीडीएम जमातें कहीं नजर नहीं आई। 11 जमातों के इत्तेहाद की शिकस्त है, ये खाली नून लीग की शिकस्त नहीं है। वो अलग बात है, फेस सिर्फ नून लीग को करना पड़ेगा। ये नून लीग को भी सोचना चाहिए कि जरदारी साहब ने शरीफ खानदान के साथ क्या किया, जो उनको मेरा ख्याल है समझ नहीं आ रही। और जरदारी ने बहुत शरीफ खानदान के साथ एक पुराना बदला जो है एक बार फिर लिया है और उनको ऐसी जगह पे पहुंचा दिया है कि जहाँ पे सिवाय वापसी का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा और उनको धकेल दिया है, क्योंकि इक़्तिदार तो सारों ने एंजॉय किया, लेकिन पेट्रोल महंगा, डीजल महंगा, दालें चावल हर चीज महंगी, वो सारे का सारा शहबाज शरीफ और इनको भुगतना पड़ा। तो जरदारी साहब को तो कोई नुकसान नहीं हुआ, वो तो सिंध में मौजूद हैं, अपनी गवर्नमेंट एंजॉय कर रहे हैं और उनके तो जो एक शेयर तय हुआ था पंजाब में वो भी नहीं दिया इन्होंने, हमजा शहबाज ने। हालांकि हमजा शहबाज से जरदारी साहब की मुलाकात हुई, फिर शहबाज साहब से हुई, लेकिन वो भी चीज़ें चल रही थी। इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब भी अपने कैंडिडेट विड्रॉ किए थे, उसका भी फ़ायदा मुस्लिम लीग नवाज को नहीं हुआ और उसका फ़ायदा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही हुआ है। तो फिर आखिर टाइम पे आके जमीयत अजीज का छोड़ना मुस्लिम लीग नवाज को, ये सारे साइन ऐसे थे
کہ جس سے پتہ چلتا تھا کہ معاملات کافی خراب ہو گئے، اور جو رات گئے سرجیکل اسٹرائکس ہوئیں اور 4 وکٹیں گریں، انہوں نے تو بالکل آخری پیغام تھا آخری کہ اب نو مور مسٹر حمزہ شہباز اینڈ شہباز شریف۔ بالکل صحیح، لیکن اب جو مہنگائی والی سچویشن ہے یہ اتنی جلدی اب یہ سب کچھ ریورس تو نہیں ہو سکتا۔ پرویز الہی صاحب آ جائیں، گورننس کے مسائل حل ہو سکتے ہیں، لیکن معاشی طور پر تو حالات 2-4 دن میں 2-4 ہفتوں میں یہ تو ٹھیک نہیں ہو سکتے، اس کو تو ایسے ہی لے کے چلنا پڑے گا پی ٹی آئی کو بھی۔ تو پی ٹی آئی کو تو یہ صوبائی گورنمنٹ کا ایشو تو نہیں ہے نا جی، یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کو بھگتنا پڑے گا۔ مہنگائی کے معاملات ہیں، پیٹرول تو فیڈرل گورنمنٹ نے مہنگا کرنا ہے اور سستا کرنا ہے، ڈیزل اس کے کنٹرول میں ہے، آئی ایم ایف اس کے پاس ہے، تو یہی تو بنیادی چیز تھی۔ پہلے بھی یہ سارے جو کھاتا پی ٹی آئی کے کھاتے میں ڈالا جا رہا تھا نا، پیپلز پارٹی صوبائی گورنمنٹ تھی، پیپلز پارٹی تو کہتی تھی یہ تو جی ادھر سے اوپر سے ہو رہا ہے، مہنگائی بے روزگاری یہ سارا فیڈرل گورنمنٹ کے کھاتے میں جاتا ہے، صوبائی حکومتوں کے کھاتے میں یہ جاتی نہیں ہے یہ چیزیں۔ اور اسی لیے اب شہباز شریف صاحب رہ گئے ہیں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے وزیر اعظم، اور رانا ثناء اللہ صاحب ہوں گے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے وزیر داخلہ۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری صاحب نے جوائن کیا، السلام علیکم، بہت بہت شکریہ طلال چودھری صاحب۔ یہ کیا ہوا؟ آپ لوگ تو دعوے کر رہے تھے، رانا صاحب تو دعوے کر رہے تھے 17-18 سیٹیں ہم لوگ لے جائیں گے، آسانی سے لے جائیں گے، حکومت میں تھے آپ لوگ تو ہمیشہ آپ لوگوں نے ایک ہی بیانیہ بنایا کہ بیڑا غرق کر کے گیا عثمان بزدار پنجاب کا، تو کیسے پی ٹی آئی کو دوبارہ عوام نکل کر ووٹ دیں گے؟ تو یہ آج تو سب کچھ الٹا ہو گیا۔ طلال چودھری صاحب ڈراپ کر گئے ہیں۔ ارشاد صاحب، ایک اور بڑی ان ایکسپیکٹڈ چیز تھی، ٹرن آؤٹ بڑا زیادہ تھا، لوگ نکلے ہیں ووٹ کرنے کے لیے آج۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں پہلے بھی ٹرانسمیشن میں ایک بات کہہ رہا ہوں، یہ لوگوں لائن پہ آ گئے، کر لوں بات؟ ان سے بات کر طلال چودھری صاحب سوال سنا دو، ریپیٹ کروں؟ جی نہیں، میں نے سوال سن لیا تھا، سوری لائن کٹ گئی تھی۔ جی ذرا دوبارہ آپ اپنا سوال مکمل کر لیں، کیونکہ آپ نے سوال کرنا شروع کیا تھا تو لائن کٹ گئی۔ جی سوال میرا یہ تھا کہ آپ لوگوں کا تو ایک ہی بیانیہ تھا نا جب آپ لوگوں نے حکومت سنبھالی کہ پنجاب میں بزدار جو ہے وہ بیڑا غرق کر گیا ہے، پھر فرح گوگی کا آپ لوگوں نے بڑا بیانیہ بنایا کہ پنجاب کو لوٹ گئی، کھا گئی، کھانا خراب کر کے رکھ دیا، تو سب کچھ الٹا ہو گیا، عوام نے تو بالکل الٹا رزلٹ دیا ہے۔ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عوام کا جو بھی انہوں نے یہ مینڈیٹ دیا ہے یا جو بھی فیصلہ کیا ہے وہ ہم قبول کرتے ہیں۔ نہ اس سے بزدار اچھا وزیر اعلیٰ ثابت ہوتا ہے، نہ یہ ثابت ہوگا کہ گوگی نے جو لوٹ مار کیا ہے وہ ٹھیک کیا ہے، وہ اپنی جگہ حقیقت ہے۔ آج کا رزلٹ جو ہے اس میں جو ہم نے سیکھنا ہے ہم سیکھیں گے، اور اس کے علاوہ ہم اس طرح کے بزدل یا اس طرح کے سیاستدان نہیں ہے کہ جو آج میں چڑھ کے کسی کا نام لے کے کہوں کہ فلانے کی وجہ سے میں ہارا ہوں۔ ہم نے جو ہار ہے اس کو تسلیم کیا ہے، ہم ایک سیاسی جماعت ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالی پنجاب میں سب سے زیادہ مقبول جماعت یا سب سے بڑی جماعت نون لیگ ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنی غلطیوں کی تصحیح بھی کریں گے۔ سب سے بڑی غلطی کیا تھی اس ہار میں؟ آپ کو سب سے بڑا فیکٹر کیا لگتا ہے جس کو آپ درست کرنا چاہتے ہیں آئندہ کے لیے؟ کہ سب سے بڑی غلطی ہم نے پاکستان کا درد محسوس کر کے عمران خان کا کیا ہوا گند کا ٹوکرا اپنے سر پہ اٹھایا اور مشکل فیصلے کیے۔ وہ مشکل فیصلے جو کہ ہمیں جہیز میں ملے، پاکستان بچانے کے لیے کیے گئے، پاکستان کے مفاد کے لیے کیے گئے، اپنے سیاسی مفاد کی نفی کی گئی، وہ سب سے بڑی بات۔ اس کے بعد ریئیکشن آیا ہے جو کہ منحرف اراکین کے خلاف، اور اس کے بعد ہم حکومت چلاتے رہے، اور ایک جھوٹا بیانیہ جو تھا اس کو پروان چڑھانے میں عمران خان کامیاب ہوئے۔